बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। अल्लाह तेरी ही इबादत करते हैं और तुझी से मदद मांगते हैं। नाज़रीन, आज बात करेंगे, एक तो अवामी नफ़रत धुलाई में तब्दील हो रही है और दूसरी खबर ये है कि इमरान खान के कागजात नामजदगी जो मियाँ वाली से हुए हैं उस पर फ़ैसला महफूज है कर लिया गया है। और तीसरा ये है कि कई दहाइयों से सियासत करने वाले जो हैं आज अपनी ही मौत मरने लगे हैं, सियासी मौत मरने लगे हैं। सबसे पहले बात करेंगे अवामी नफ़रत जो धुलाई में तब्दील हो रही है और अवामी गुस्सा जो है वो कैसे बढ़ता चला जा रहा है। मैं मुसलसल वीलॉग में आपको बता रहा था कि ये मामलात इंतशार की तरफ जाएंगे, ये लोग मुंह की खाएंगे। इन्होंने जिस तरह का अवाम के साथ रवैया रखा हुआ है उसका नतीजा ज़रूर निकलेगा, क्योंकि आप जब घरों में बैठे रहते हैं तो आपको अंदाज़ा नहीं होता कि अवामी रद्द-ए-अमल क्या है। अवाम भूख से परेशान, अवाम लोड शेडिंग से परेशान, अवाम बिजली के बिलों से परेशान, अवाम सुई गैस के बिलों से परेशान, अवाम हर तरह से परेशान है, अवाम महंगाई से परेशान, अवाम लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल से परेशान, अवाम सरकारी मुलाजमीन के रवैये से परेशान, अवाम पुलिस के रवैये से परेशान कि हर तरफ आपने अवाम को दबाया हुआ है। ये पीडीएम की हुकूमत ने ऐसा तसलसल जारी किया जिसके नतीजे आना शुरू हो गए हैं। आज जो हुआ है जावेद लतीफ़ साहब के साथ इंतहाई अफसोसनाक वाक़या है, लेकिन ये अपने रवैये बदलने के लिए तैयार नहीं, ये अपने आप को बादशाह सलामत समझते हैं। असल मसला ये है, अब जो ख़बरें गर्दिश कर रही हैं, जो सोशल मीडिया पर वीडियोज़ भी आ गई हैं कि उनको भागना पड़ा, अपने हलके में वोट मांगने गए। जावेद लतीफ़ साहब अपने हलके में लोगों से वोट मांगने गए, वहाँ पर उन्होंने अपने सियासी मुखालिफ इमरान खान के बारे में बदज़बानी की, जिसकी वजह से लोग गुस्से में आए और उसका एक रद्द-ए-अमल आया और रद्द-ए-अमल ऐसा आया कि उनको वहाँ से भागना पड़ा, लोग डंडे लेकर पीछे भागे उनके। तो ये जो नफ़रत बढ़ रही है इसका ज़िम्मेदार कौन है? इसके ज़िम्मेदार ये ख़ुद पीडीएम और सियासतदान हैं, क्योंकि आपने अवाम को इस तरह दीवार के साथ लगा दिया है कि अवाम के पास अब कोई रास्ता नज़र नहीं आता। जैसे ही ये लोग अवाम में आते हैं, क्योंकि जब देखें आप इलेक्शन होते हैं पूरा इक़्तिदार मज़े लूटते हैं, बाद में भीख मांगने आ जाते हैं अवाम से, फिर अवाम से ये तवक्को करते हैं कि वो सख्त सवालात भी ना करें, वो इनसे सवालात भी ना पूछे। तो ये कैसे हो सकता है? एक भीख मांगने वाला आदमी, वोट मांगने वाला आदमी, वो अवाम के सवालों के जवाब देने की बजाय उनके साथ बदज़बानी करे। तो उसके नतीजे में हुआ ये कि लोगों ने धावा बोल दिया, वो अपनी गाड़ी छोड़कर मोटरसाइकिल पर फरार होने पर मजबूर हुए जावेद लतीफ़ साहब। तो ये इंतहाई अफसोसनाक बात है। ये मामला बढ़ेगा। अगर हमने आग को आग ही से बुझाना है ना, तो फिर ये आग नहीं बुझेगी, ये बढ़ेगी। खुदारा होश के नाखुन लें, इंतशार बढ़ता चला जाएगा, क्योंकि लोगों की ज़िंदगियां मुश्किल हो चुकी हैं। और दूसरी खबर भी मैं आपको दे दूं कि लकी मरवत में पीटीआई छोड़ने वाला साबिक सूबाई वजीर हिशाम इनामुल्लाह जो है वो भी अवाम के दरमियान कबड्डी मैच देखने चला गया और वहाँ से लोगों ने उसको भगाया। उसकी वीडियोज़ भी मौजूद है, लेकिन हमारा मेन स्ट्रीम मीडिया ऐसी कोई खबर नहीं दे रहा। लेकिन आप देखें कि सोशल मीडिया पे ये आज की खबरें हैं, आज चल रही हैं वीडियोज़, ये सारा कुछ आज हुआ है। तो आप यहीं से अंदाज़ा लगा लें कि हम किस तरफ जा रहे हैं। मुल्क को यहाँ तो ये चाहते हैं कि ये मुल्क नारकी की तरफ जाए और इलेक्शन मुलतवी हो, और मेरा भी जो तज़िया है वो यही है कि ये किसी सूरत भी नहीं चाहते कि इंतखाबात हों, क्योंकि शिकस्त यकीनी है, क्योंकि अवामी गैज़ो गज़ब वो बिल्कुल आपके सामने खड़ा है, नज़र आ रहा है। इसलिए नवाज शरीफ, फजलुर रहमान एंड कंपनी और जरदारी एंड कंपनी इलेक्शन से भागने की तैयारी में है। ये इसीलिए बार बार कह रहे हैं हमारा एक कारकुन भी शहीद हुआ तो इसके ज़िम्मेदार ये होंगे जो इलेक्शन करवा रहे हैं। और भाई इलेक्शन तो एक दिन होने हैं, आपने पहले ही कौम का वक़्त ज़ाया किया, कौम को इससे दूर किया, इसका कौन ज़िम्मेदार है? आप कौम को बुनियादी हक़ से महरूम कर रहे हैं। यही साजिशें जारी हैं। मैंने पिछला महल्लाती साजिशों के बारे में वीलॉग किया, आपने वो देखा होगा, उसमें मैंने सारी डिटेल बताई कि ये क्या कर रहे हैं। और ये कई दिहाइयों से सियासत करने वाले, 6-6 बार बारियां लेने वाले, आज तरीके इंसाफ के निशान से भी खौफजदा हैं। बल्ले का निशान छीन लिया जाए, वही आज़ाद उम्मीदवार की हैसियत से वो इलेक्शन लड़े, फिर बाद में हम भेड़ बकरियों की तरह मंडी लगाएं और जहाँ ज़ोर ज़बरदस्ती के ज़रिए, क्योंकि सिस्टम इनके कंट्रोल में है, किसी ना किसी तरीके से हम अपनी हुकूमत बना लेंगे।
تو یہ ان کی غلط فہمی ہے۔ عوامی غصہ آپ دیکھ رہے ہیں، اگر الیکشن کے ذریعے عوامی نمائندوں کی حکومت نہ آئی جس کو عوام چاہ رہی ہے، جو لوگ عوام منتخب کرنا چاہ رہے ہیں، اگر وہ نہ آئی تو انتشار بڑھے گا۔ یہ غلط فہمی ہے۔ خدا را اس ملک کے بارے میں سوچے، نہ معیشت ترقی کرے گی، اس ملک کا پہیہ جام ہو جائے گا۔ خدا را اس پر سوچے۔ یہ چند لوگوں کو نوازنے کی خاطر 25 کروڑ عوام کا بلیدان نہ دیں۔ اس ملک کے پاکستان کو قربانیوں کے ذریعے حاصل کیا گیا ہے اور اس قربانیوں کو رائگاں نہ کریں۔ پہلے ہی ہم اپنا ملک دولخت کر چکے ہیں، اس پر ہوش کے ناخن لیں۔ اور آپ اس پر ایک اور بات دیکھیں کہ شہباز شریف صاحب نے جو کہا ہے، جی کئی سازشی عناصر سازشیں کر رہے ہیں اور آج سازشیں عروج پر ہیں، تو سازشیں کر کون رہا ہے؟ جناب سازشیں کر کے آئے تھے۔ یہ تو اب آن ریکارڈ ہے نا، اب سائفر کا کیس بھی لگا رہے تھے۔ یہ سارا کچھ پہلے سائفر ہے نہیں، پھر ہے، پھر نہیں ہے، یہ سارا کچھ یہ کہتے رہے۔ یہ اپنی باتیں تو یہ خود پیچھے ہٹتے رہے، پھر کرتے رہے، پھر پیچھے ہٹتے رہے۔ تو یہ سارا کچھ انہوں نے کیا صرف اقتدار حاصل کر کے اپنے کیسز معاف کروانے کے لیے۔ آج بڑے کوشش کر رہے ہیں کہ ہم بڑے اچھے بن کر ثابت کریں، لیکن عوام جو ہے ان میں آپ کو بار بار ویلاگ میں بتاتا رہا ہوں کہ جو شعور کا جن بوتل سے باہر آ گیا ہے وہ اب واپس نہیں جائے گا، چاہے جو مرضی کر لیں یہ اب۔ اور جناب فرماتے ہیں کہ پشاور ہائی کورٹ نے بلے کا نشان واپس دینے کا فیصلہ الیکشن کمیشن پر حملے کے مترادف ہے۔ اور بھائی الیکشن کمیشن عدالت نہیں ہے، جو آپ کو سوٹ کرتا ہے وہ کریں، وہ کر لیں۔ الیکشن کمیشن ایک جماعت کے خلاف کارروائی کرتی رہے۔ آپ لوگوں نے کون سا تیر مارا ہے نون لیگ نے؟ کوئی ایک کام ڈھنگ کا کیا ہے آڈیو ویڈیو لیکس کے علاوہ؟ آپ تو ایسی ہٹ درمی اور بے شرمی دکھاتے ہیں آڈیو اور ویڈیو لیکس کر کے، اور کہتے ہیں کہ جناب ہمارے پاس فلاں کی بھی ویڈیو ہے، آڈیو ہے، جب آئے گی تو لگ پتہ جائے گا۔ یہ اس کے علاوہ آپ نے کوئی کام کیا ہے؟ نہ کوئی معاشرہ اخلاقی طور پر اسے تسلیم کرتا ہے، اگر صحیح بھی ہوں تو لیکن یہ بات ہے کہ یہ آپ لوگ سمجھنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ اور میاں شہباز شریف صاحب کے ساتھ بھی یہ سلوک ہو چکا ہے۔ اپنے حلقے میں گئے تھے تو وہاں ہم نے گھیر لیا، اس کے بعد ان تمام لوگوں پر پرچے ہوئے۔ تو یہ عوامی نفرت جو ہے یہ آپ کو لے ڈوبے گی۔ آپ جتنی آگ کے ساتھ آگ کریں گے، نفرت کے ساتھ نفرت پیدا کرنے کی کوشش کریں گے، اس کا انجام نفرت ہی ہوگا۔ نفرت کو محبت سے ختم کیا جا سکتا ہے، آگ کو پانی بجھاتی ہے۔ یاد رکھیں، آپ اپنی غلطی کو تسلیم کریں اور واپس عوام کے ساتھ رجوع کریں، تاکہ عوام کو کہیں کہ ہم سے غلطیاں ہو گئی ہیں، ہم معافی مانگتے ہیں۔ آپ عوام سے معافی مانگیں اور جو عوام جس کو منتخب کرنا چاہتی ہے اس طرح ہونے دیں، ورنہ آپ کی آنے والی نسلوں کا سیاسی مستقبل کوئی نہیں۔ آپ نشان عبرت بننے والے ہیں اور بن چکے ہیں، بلکہ آپ صرف الیکشن ڈے کا انتظار کریں۔ الیکشن ڈیلے بھی ہوں پھر بھی آپ کی سیاسی موت ہے، اگر وقت پر بھی ہوں پھر بھی سیاسی موت ہے۔ کسی صورت آپ بچ نہیں پائیں گے جب تک کہ آپ اپنی غلطیوں کا اعتراف کر کے عوام سے معافی نہیں مانگتے اور دوبارہ رجوع نہیں کرتے کہ جناب ہم عوام کی خدمت کریں گے۔ آپ اپنے خاندان والوں کی آل اولاد کی خدمت میں لگے ہوئے ہیں، ان کے سانسیں بڑے ہیں، عوام کو آپ نے مقروض بنایا ہے۔ اس لیے آج عوامی نفرت جو ہے وہ بھرپور ابھر کر سامنے آ گئی ہے۔ اور جو میاں والی کے کاغذات پر جو عمران خان کے اعتراض لگا ہے اس پر فیصلہ محفوظ ہو گیا ہے، وہ کل سنایا جائے گا۔ اور کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ امیدواروں کے جتنے بھی امیدوار ہیں ان کو ریجیکٹ کروا دیا جائے۔ تو یاد رکھیں، اگر آپ ایسا بھی کریں گے تو آپ حکومت بنا بھی لیں تو نہیں چلنی۔ تو یاد رکھیں، اس ملک کا آپ اتنا بڑا نقصان کر چکے ہیں، اب مزید نقصان نہ کریں، اس عوام کو فیصلہ کرنے دیں، ورنہ پھر جو ہو رہا ہے جب بڑھتا چلا جائے گا۔ یہ میری بات آپ لکھ کر رکھ لیں، آپ کہیں بھی بغیر پروٹوکول کے آپ نہیں کر پائیں گے۔ بلاول نے بھی کیا جلسہ، اور جلسے کے بعد جب وہاں پر لوگوں نے سوالات کیے اور ان کو بھی وہاں سے بھاگنا پڑا، اور آپ کو یہ ملک چھوڑ کر بھاگنا پڑے گا جو صورتحال بنتی چلی جا رہی ہے۔ بلکہ اطلاعات تو یہ بھی ہیں، ٹکٹیں بک ہیں، بلکہ جیٹ طیارے باقاعدہ بک کیے جا چکے ہیں کہ اگر ایسے حالات بنے تو ہم نکل کر بھاگ جائیں گے۔ بھائی آپ نے تو اپنے بائی وطن چلے جانا ہے، یہ پاکستانی عوام نے تو ادھر ہی رہنا ہے۔ خدا را اب بھی ہوش کے ناخن لیں اور رجوع کریں، اور بیٹھ کر جس کو عوام حکومت دیتی ہے اس کو تسلیم کریں۔ عوام کی جو امنگ ہے اس پر آمین کہیں۔ یہ نہ ہو کہ پھر گیم آپ کے ہاتھ سے نکل جائے تو اس بار آپ کو NRO دینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ اب تک کے لیے ناظرین اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔